नाजरीन वेलकम बैक। हमारा प्रोग्राम जो है वो लास्ट कॉलर जो थे वो कह रहे थे कि उनको ये 5 ईयर रूट का जो है वो क्या चेंज कर सकते हैं क्योंकि उन्हें 10 साल के रूट पे डाला हुआ है। तो ये एक बहुत सारी कन्फ्यूजन है इसके बारे में क्योंकि ये क्लियर कट रूल नहीं है, क्योंकि लोग मुख्तलिफ वजह से 10 साल के रूट पे होते हैं। यहाँ पे जो है ना एक्चुअल कॉम्प्लिकेशन आती है और इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि जो आपको जब लीव टू रिमेन दिया गया उस लेटर में उन्होंने होम ऑफिस ने क्या कहा है या जब आपने एक्सटेंशन लिया उसमें क्या कहा है। आप जनरली जब बात करते हैं तो उसकी उस बेसिस पे उस इंफॉर्मेशन पे हम आपको डिटेल आंसर इसके बारे में नहीं देते। जैसे मैंने कहा ये कॉम्प्लिकेटेड इशू है, इसके लिए बेहतर यही है कि आप हमारा नंबर जो है स्टूडियो से ले रहे हैं, अपॉइंटमेंट बुक कर लें। तो फिर जब आप 5 साल पीरियड पूरा कर लेते हैं या वैसे ही आप एडवाइस लेना चाहते हैं तो हमसे रब्ता कर लें, दफ्तर आ जाएं, हम फिर इसको आपको इस रूल के बारे में डिटेल एक्सप्लेन कर सकते हैं। मैं अभी जो है वो फेसबुक पे जो लाइव लोग थे उनके लिए मैंने बात बताई है कि एक्चुअली जो हमारा दफ्तर है हम हर किस्म का काम करते हैं, इमिग्रेशन का नहीं है। हम इनफैक्ट फैमिली का भी करते हैं और अभी रिसेंटली हमने एक बहुत बड़ा जो हमारे पहले से ही क्रिमिनल जो है वो हमारी ऑफिस थे और अब हमने एक नया ऑफिस जो लेटन में बना लिया है, उसमें सिर्फ हम क्राइम का काम करते हैं। हर किस्म का क्राइम का काम है। हमारे पास लीगल एड भी मौजूद है और बहुत बड़ी हमारे पास एक सोलिसिटर्स की और बैरिस्टरों की बहुत बड़ी टीम हमारे पास मौजूद है। तो अगर आपको कोई भी मसला होता है या अभी अनफॉर्चुनेटली कहीं भी ऐसा ना अल्लाह ना करे कि आप अरेस्ट के हो जाते हैं तो आप हमारा नंबर जो है वो इकरा स्टूडियो से जो इमरजेंसी नंबर है वो ले लें। वो 24 आवर काम करता है, किसी वक्त भी आप हमें कॉल कर सकते हैं तो हमारे आदमी वहाँ पे अटेंड करेंगे। याद रहे कि जब आप डिटेन होते हैं अरेस्ट होते हैं तो वहाँ पे पुलिस पे वाले आपको एक ड्यूटी सलिसिटर भी देते हैं जो 24 आवर मौजूद होते हैं। ड्यूटी सलिसिटर का जो मैंने एक्सपीरियंस है वो ये है कि वो हमेशा कोशिश यही करते हैं कि आपको यही कहें कि आप नो कमेंट जाएं। जब आपने इंटरव्यू करना है तो नो कमेंट करें। जब आप नो कमेंट करते हैं तो एज अ बैरिस्टर मैं आपको बता सकता हूं कि आगे जाकर जब आपका ट्रायल आएगी या केस आगे जाता है तो फिर आपको बड़ा मसला बनता है, क्योंकि जब आपको पहली अपॉर्चुनिटी दी जाती है कि आपका जो है वो क्या हुआ, यानी कि क्या सिचुएशन थी जिस पे आपको एलिगेशन लगा, आप क्या कर रहे थे या क्या नहीं कर रहे थे, तो उस वक्त आप कोई भी उनको स्टोरी नहीं बताते हैं तो बाद में जाकर वो फिर आप जो है वो अदालत में बताएंगे तो उसका आपको नुकसान भी हो सकता है। अगर और उसकी एक और भी ये प्रॉब्लम होती है क्योंकि पुलिस वालों को आपने अपनी तरफ से कोई भी जो है वो इन्फॉर्मेशन नहीं दिया तो फिर उनको आपको डिटेन करना जो है वो ज़्यादा चांसेस हैं कि वो आपको डिटेंशन में रखें और फिर अदालत में पेश करें, फिर आपको बेल मिले। अगर आप अपनी तरफ से इन्फॉर्मेशन दे देते हैं तो फिर ज़्यादा चांसेस यही होते हैं कि वो पुलिस वाले आपको पुलिस बेल पे छोड़ देंगे अनटिल फर्दर इन्वेस्टिगेशन जो होती है। तो ये जो है जो बेहतर होता है। बात मैं कर रहा था इनफैक्ट चाइल्ड प्रोटेक्शन के हवाले से, और चाइल्ड प्रोटेक्शन के हवाले से जैसे मैंने कहा कि हम रिसेंटली केस कर रहे हैं, इसमें एक बात याद रखें कि आप कोशिश करें कि जो सोशल सर्विस वाला केस वर्कर है उसके साथ आप अपने तलकात अच्छे रखें। वो ऑन द फेस वो आपको ऐसे लगेंगे कि वो आपके बड़े हमदर्द हैं, आपकी हर किस्म की मदद कर रहे हैं, लेकिन ऐसे होता नहीं है। उनकी ऐसी चालाकी से आपको अवेयर होना चाहिए कि वो इनफैक्ट जब असेसमेंट करेंगे तो आपको एग्जैक्टली पता चलेगा कि वो आपको किस तरीके से और किस नज़र से देख रहे हैं, और वो हमेशा बड़े नेगेटिव नज़र से देख रहे हैं। वो आपके हैंड जेस्चर, आपकी आँख की जो मूवमेंट है, वो आपके घर की हर एक चीज़ को जो है वो बड़ी डिटेल तरीके से फिर असेस करते हैं और बड़ी नेगेटिव तरीके से असेस किया जाता है। तो इसलिए उनके साथ तावन करें, लेकिन ये ना समझें कि वो जो भी बात कह रहे हैं वो आपकी जो है इंटरेस्ट में है। सो बी अवेयर ऑफ दैट, क्योंकि बहुत सारे लोग फिर जब वो अपनी असेसमेंट करते हैं तो वो ऐसी ऐसी चीज़ें जब वो बयान करते हैं तो आप एज अ नॉर्मल पर्सन आपका अपने गुस्से पे या वो कंट्रोल नहीं रहता और आप स्ट्रेस हो जाते हैं। स्ट्रेस जब होते हैं तो फिर आप जो है उनके गुस्सा करना शुरू कर देते हैं, फिर आप उनके साथ जो है वो जो है अगर बदतमीज़ी करना शुरू कर दें तो वो ये सारी चीज़ें आपके ख़िलाफ़ मज़ीद जाएंगी और वो चाहते भी यही हैं। मैंने नोटिस किया कि ज़्यादातर वो यही चाहते हैं कि आपको इस तरीके से जो है अनॉय करें कि आप रिएक्ट करें। और वो नाज़रीन कॉलर ले लेते हैं, फिर इसके बाद इसके बारे में बात जारी और सारी रखेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन और कहाँ से? अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। जी। मैं खबर पे बोलना ते दिल ते दर्द हुंदा है जी जी।
थोड़ा होंदा रहिंदा ते ओह केह् वजह है? वो सरकार तो आप ऐसा करें कि हॉस्पिटल जाएं, चेक कराएं, क्योंकि दिल पे थोड़ा सा भी दर्द हो या ज़्यादा हो ख़तरनाक होता है। आप जाएं, जाकर डॉक्टर से चेक कराएं। मैं लॉयर हूं, मैं आपको नहीं बता सकता कि वो क्या है। अपनी सेफ्टी के लिए बेहतर है कि आपने जो है जीपी के पास जाएं। शुक्रिया आपके कॉल का। नाजरीन, ये कोई कॉलर थे समथिंग, आई थिंक इनको कोई गलत कॉल मिल गई है। ये मुझे डॉक्टर समझ रहे हैं, मैं डॉक्टर नहीं हूँ, बैरिस्टर हूँ। तो अगर दिल का दर्द है, ये तो डिपेंड करता है कि दिल का दर्द आपको क्यों हो रहा है। अगर कोई लड़की की वजह से हो रहा है तो फिर और मामला है। अगर किसी और वजह से हो रहा है तो फिर आप अपने जीपी के पास जाएं और जाकर वो जो है वो अस्पताल में जाकर चेक करें। ऐसी बातें जो है वो लूसली नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि दिल का मामला है। ईदर वे अगर किसी के साथ लग गया तब भी ख़तरनाक है, और या उस पर कोई बीमारी आ गया तब भी ख़तरनाक है। शुक्रिया आपकी कॉल का। नाजरीन, बात हो रही थी हमारी जो है ये केयर वर्क जो सोशल सर्विस के प्रोटेक्शन के हवाले से। अब ये इसमें जो कैफ कास्ट जो है वो इन्वॉल्व होती है। जब वो इन्वॉल्व होती है तो इनफैक्ट उनकी सेक्शन 47 की जो है वो असेसमेंट और इंक्वायरी उनको करनी पड़ती है, क्योंकि उसी पे बेस हो। अगर मैटर अदालत में चला जाता है तो फिर कैफ कास्ट का जो है सेक्शन 47 की इंक्वायरी जो है ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसी पे जो है जज फैसला करता है कि क्या बच्चे को आपको वापस किए जाएं या बच्चों को जो है वो अडॉप्शन में लिया जाए, या फिर या थर्ड पार्टी जो आपके ही कोई फैमिली मेम्बर हो सकते हैं उनको बच्चे दिए जाएं। तो ये जो रिकमेंडेशन ऑफ्टन होती है कैफ कास्ट की, उसी पे ज़्यादातर जो है वो जजेस फैसला करते हैं। नॉर्मली जो है बहुत कम देखने में आया है कि जो असेसमेंट सोशल सर्विस ने की हुई है या कैफ कास्ट, तो उसके ख़िलाफ़ जो है वो जज जाए। तो ज़्यादातर वो जज जो है ये इस सिचुएशन में होता है जहाँ पे वो समझते हैं कि बच्चों को इनफैक्ट ख़तरा है माँ बाप से, या जो इन्वायरमेंट में रह रहे हैं वहाँ वो इन्वायरमेंट ठीक नहीं है, तो फिर वो इनफैक्ट जो है ना ये होता है। नाज़रीन, एक कॉल ले लेते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम, कौन और कहाँ से? वालेकुम सलाम, बर्मिंघम से बात कर रही हूँ मिसेस हुसैन। जी आपसे ये पूछना था कि अगर पाकिस्तान से या इंडिया से जैसे कोई आता है एज अ विजिट वीज़े पर, तो उनका जो मेडिकल है, हम यहाँ पे उन्हें अगर उन्हें ज़रूरत पड़े, बुजुर्ग हैं, तो उन्हें यहाँ पे हम लेके जा सकते हैं जीपी या हॉस्पिटल, या हमें पहले हेल्थ इंश्योरेंस लेनी पड़ेगी? नहीं, देखिए, अगर वो विजिटर आते हैं तो फिर उनको कोई राइट नहीं है कि वो यहाँ की जो एनएचएस से फ्री जो है वो ट्रीटमेंट ले सकें। अगर वो सेटलमेंट पे आते हैं तो फिर तो वो ले सकते हैं, क्योंकि उसकी हेल्थ चार्जेस आपने ऑलरेडी पे की होती हैं आने से पहले। लेकिन एज अ विजिटर जो आते हैं, ये इनफैक्ट आपने बहुत अच्छा सवाल किया कि बहुत सारे लोगों को इस बात का इल्म नहीं है कि ओबियसली इमरजेंसी में अगर कोई बंदा बीमार हो जाता है, यहाँ पे आते हैं तो आप हॉस्पिटल ले जाते हैं, हॉस्पिटल उनको ट्रीटमेंट ज़रूर करेंगे, वो आपको ये नहीं कहेंगे आप चले जाएँ। बाद में जब वो चेक करेंगे तो उन्हें पता चलेगा कि ये तो फ्री ट्रीटमेंट जो है एनएचएस पे इनको कानूनी तौर पे ये ले नहीं सकते, फिर वो आपको प्राइवेटली बिल करेंगे। और सम टाइम ये जो बिल हैं ये बड़ा ही जो है एक्सपेंसिव पड़ जाते हैं। लोगों के पास इतना वो पैसा नहीं होता है कि इनफैक्ट वो बिल पे कर सकें। तो ये बहुत ज़रूरी है कि उससे बेहतर यही होता है कि आप लोकल अस्पताल जाने के बजाय आप प्राइवेट क्लिनिक में चले जाएं, वहाँ से पहले से उनसे बात कर लें और अग्रीमेंट कर लें कि क्या उनकी फ़ीस होगी। क्योंकि जब ये जो लोकल एनएचएस जो के हॉस्पिटल है वहाँ पे आप जाते हैं, ट्रीटमेंट ले लेते हैं, तो बाद में वो बिल करते हैं, तो फिर आपको पता चलता है कि उनके क्या चार्जेस हैं और कितने पैसे वो मांग रहे हैं। मैंने बहुत सारे केसेस ऐसे देखे, वो पैसे इनफैक्ट बहुत ज़्यादा मांगते हैं। आम लोगों के बस में की बात नहीं होती है कि वो एक्चुअली वो प्राइवेट जो उनके बिल बनता है वो उसको इनफैक्ट पे कर सकें। अभी हमारे पास एक क्लाइंट थे, उनका 56,000 पाउंड बना दिया उन्होंने। वो 2 हफ्ते अस्पताल में रहा, कोई ऑपरेशन हुआ तो उसका 50,006 का बिल है। और वो कोई भी उनके घर वाले इस पोजीशन में नहीं है कि ऐसा ये बिल दे सकें। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप अगर ऐसी सिचुएशन, ऑब्वियसली अल्लाह ना करे, ये बीमारी तो अचानक आ सकती है, किसी वक्त भी आ सकती है, आप बीमार हो सकते हैं, यहाँ अगर आप एज ए विजिटर आते हैं तो बेहतर यही है कि आप किसी प्राइवेट जगह पे जाकर उनका इलाज कराएं, जहाँ पे आप पहले से ही फिक्स कर लें कि वो क्या चार्जेस करेंगे। जी, तो इसका आप क्या मशवरा देते हैं कि वो पाकिस्तान से हेल्थ इंश्योरेंस ले सकते हैं, लेके आए, या फिर यहाँ पे हम हेल्थ इंश्योरेंस उनकी ले देखो, लें? हेल्थ इंश्योरेंस तो आप यहाँ से ले सकते हैं पाकिस्तान। बेहतर तो यही है जब वहाँ से आप ट्रैवल करते हैं तो ऑलवेज ट्रैवल इंश्योरेंस जो होती है वो पहले से आप ले लें,
کیونکہ وہ آپ کو کور کرے گی، کیونکہ آپ ایز اے وزٹر کہیں بھی جاتے ہیں، یہاں سے کہیں جاتے ہیں یا پاکستان سے یہاں آتے ہیں یا کسی بھی ملک سے آتے ہیں، تو از آلویز بیٹر ٹریول انشورنس آپ لے لیں، کیونکہ وہ آپ کو سستی پڑتی ہے، بہت سستی پڑتی ہے. تو اگر اللہ نہ کرے ایسی کوئی سچویشن آ جاتی ہے تو پھر وہ ٹریول انشورنس جو ہے وہ آپ کی پے کرے گی. تو یہ سب سے بہتر ہے. ایسی سچویشن کو اوائڈ کرنے کے لیے از آلویز بیٹر کہ آپ جو ہے وہ ٹریول انشورنس لے لیں اگر کہیں بھی آپ جا رہے ہیں یا آ رہے ہیں. شکریہ آپ کے کال کا. تھینک یو ویری مچ. جی ناظرین، یہ جو سوال کیا ہے کالر نے، یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے کہ بہت سارے لوگ انجانے میں بڑی اپنے آپ کو مشکل میں ڈال لیتے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اوبیسلی یہاں پہ ان کے جو ہے وزٹر آئے ہوئے ہیں اور بیمار ہو گئے ہیں، ایمرجنسی ہے، تو وہ ہاسپیٹل لے جاتے ہیں تو وہاں پہ ٹریٹمنٹ بھی ہونی شروع ہو جاتی ہے. تو ان کو اس بات کا علم نہیں ہوتا ہے کہ بعد میں وہ آپ کو بل کریں گے پرائیویٹلی، اور یہ بلز جو ہیں یہ کیونکہ انہوں نے اپنی مرضی سے ٹریٹمنٹ کی ہوتی ہے اور ان کے اپنے جو چارجز ہوتے ہیں اس کا انہوں نے آپ کو کمیونیکیٹ نہیں کیا ہوتا کہ وہ ان کے چارجز کیا ہوتے ہیں. یہ تو آپ کو تب پتہ چلتا ہے کہ جب وہ بل آپ کے گھر آئے گا تو پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ کتنا ایکسپینسو پڑتا ہے. تو اس چیز کا خاص خیال رکھیں. جیسے میں نے کالر کو کہا ہے کہ انشورنس، ٹریول انشورنس، اگر کوئی بھی آپ کہیں بھی جا رہے ہیں ٹریول کے لیے تو بہتر یہی ہوتا ہے کہ آپ ٹریول انشورنس لے لیں. ٹریول انشورنس بہت مختلف قسم کی کمپنیاں جو آپ کو ٹریول انشورنس دینے کے لیے تیار ہیں، اور وہ انفیکٹ آپ کو وہ جو ٹریول انشورنس ہے وہ بڑی سستی مل جاتی ہے. تو ناظرین، بات ہو رہی تھی کہ پروٹیکشن کی جو ہے کہ پروسیڈنگ تب کرتے ہیں عدالت جو سوشل سروسز جب وہ انفیکٹ سمجھتے ہیں ان کے اسیسمنٹ میں یہ آتا ہے کہ انفیکٹ دیر از اے ڈینجر ٹو دا چلڈرن، بچوں کا جو ہے وہ نگلیکٹ کیا گیا ہے یا وہ بیمار تھے تو انہیں صحیح طریقے سے ٹریٹ نہیں کیا گیا یا ان کو امبیڈن کیا گیا ہے. تو یہ ساری اگر چیزیں ان کی اسیسمنٹ ان میں سے کوئی بھی ایک چیز آ جاتی ہے تو پھر وہ انفیکٹ جو ہے کہ پروسیڈنگ عدالت میں جائیں گے، وہاں پہ وہ شروع کر دیتے ہیں. بچے آپ سے وہ لے سکتے ہیں. جب ایک دفعہ بچے اڈاپشن میں چلے جاتے ہیں تو پھر آپ ان بچوں کو مل بھی نہیں سکتے ہیں. تو یہ جو ہے یہ بڑا ہی انفارچونیٹ سچویشن ہے. ریسنٹلی میں کہیں پہ گیا ہوا تھا تو وہاں پہ مجھے بتایا گیا کہ کوئی فیملی ہے، وہ انفیکٹ کو 14-15 سال کے بچے کو جو ہے وہ جو اکیلے چھوڑ کے وہ چلے گئے. تو یہ ایک نگلیکٹ ہوتی ہے، ابینڈنمنٹ ہوتا ہے. نگلیکٹ ہوگی، ابینڈنمنٹ تو نہیں ہوگی، واپس آ جائیں گے، لیکن اوبیسلی یہ بھی از اے گڈ انف ریزن فار سوشل سروس ٹو گیٹ انوالو. اگر وہ انوالو ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کو بہت بڑا مسئلہ بن جاتا ہے. تو ایسی کوئی بھی جو ایک چیز ہے اس کو غور و فکر سے دیکھنا چاہیے، کیونکہ جیسے میں نے کہا کہ کچھ بچے جو ہیں اتنے انٹیلیجنٹ نہیں ہوتے ہیں، وہ چھوٹی چھوٹی بات میں ناراض ہو جاتے ہیں، اور ناراض ہو کر اگر وہ جا کر اپنے اسکول میں جا کر کسی دوست کو یا اپنے ٹیچر کو بتا دیتے ہیں تو اسٹریٹ وے ٹیچر کی ڈیوٹی ہوتی ہے کہ وہ سوشل سروسز کو بتائے، اور اگر اس میں کوئی انجری وغیرہ آئی ہوئی ہے تو وہ پھر پولیس کو بھی انوالو کر لیتے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ یہاں پہ کیونکہ قانون ہے یہاں کا اور بڑا سخت قانون ہے، تو اس کو جو ہے ڈیفینیٹلی مد نظر رکھیں، اپنے بچوں پہ اسٹرانگ نظر رکھیں. بچے آپ کے جو ہیں وہ کیا کر رہے ہیں، کیونکہ آج کا سوشل میڈیا کے ذریعے بہت ساری ایسی انفارمیشن انہیں مل رہی ہے، اور انفیکٹ کچھ بچے جو ہیں وہ اس بات وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایکچولی سم ٹائم ایسا بھی میں نے دیکھا ہے کہ بچے اپنے گھر والوں کو ڈرانے کے لیے انہوں نے ایسے کیا، لیکن بعد میں وہ جو ہے وہ ایسا مسئلہ بن گیا کہ سوشل سروس سے انوالو ہوئے. وہ اگر بچہ ریٹریکٹ بھی کر لیتا ہے اپنی اسٹیٹمنٹ سے، انہوں نے جھوٹ بولا ہوا ہے، پھر بھی یہ سوشل سروسز جو ہے یہ آپ کو ہر 6 ویک کے بعد وہ اسیس کرنے آئیں گے یا ہر 3 منتھ کے بعد وہ کنٹینیو اسیس کرتے رہیں گے. تو یہ کچھ بھی اوبیسلی جب آپ وہ ڈیٹیل سوال جب کرتے ہیں اور بچے چھوٹے ہوتے ہیں، کچھ نہ کچھ بھی اگر آپ کا وہ پورا بایو ڈیٹا چیک کریں گے تو کچھ نہ کچھ اگر ان کو مل جاتا ہے تو پھر آپ کے لیے بہت سارا جو ہے وہ مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں اور بڑا سٹریسفل یہ سچویشن ہوتی ہے. میں نے جتنے بھی فیملیز دیکھیں جو اس سچویشن میں انوالو ہیں وہ انفیکٹ جو ہے وہ بہت ہی یعنی کہ نازک وقت سے گزرتے ہیں، اور ایموشنلی یہ جو ہے نا یہ ساری سچویشن بڑی ڈینجرس. جب وہ اسیسمنٹ کرتے ہیں اس وقت بھی آپ کو وہ سیپریٹ رکھ سکتے ہیں، اور وہ جو پیریڈ ہوتا ہے وہ سیپریٹ. یہ ویسے تو 45 ڈیز ہوتے ہیں ورکنگ ڈیز، ان کے پاس ٹائم ہوتا ہے اسیسمنٹ کرنے کے لیے.
تو اگر سیکشن 47 کی انکوائری ہوتی ہے تو اس میں تھوڑا سا زیادہ بھی عرصہ لگ سکتا ہے، لیکن آئیڈیلی یہ جو ہے یہ ہونا چاہیے پہلے انیشلی ان کے پاس وہ 8 دن کے لیے بچوں کو لے سکتے ہیں، پھر وہ 7 دن کا مزید ایکسٹینشن ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد اگر وہ مزید جو ہے وہ ٹائم لیتے ہیں تو پھر ان کو عدالت میں جا کر ایمرجنسی آرڈر لینا پڑتا ہے، اگر وہ نہیں لیتے ہیں تو پھر آپ کا رائٹ ہے کہ انہیں چیلنج کر سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ پہلے 8 دن وہ بچے آپ سے لے کر جا سکتے ہیں، پھر اس کے بعد وہ 7 دن مزید ایکسٹینشن ہوگا، پھر اس کے بعد اگر یہ پیریڈ اس سے زیادہ چاہیے انہیں تو پھر ان کو کورٹ میں جانا بہت ضروری ہے۔ ناظرین، یہ تقریباً نٹ شل میں نے جو ہے یہ چائلڈ پروٹیکشن کے بارے میں بتایا ہے۔ اگر مزید آپ اس کے بارے میں انفارمیشن لینا چاہتے ہیں یا آپ کو اس قسم کا کوئی مسئلہ چل رہا ہے تو ہمارا نمبر دفتر سے لے لیں، تو کیونکہ جیسے میں نے کہا کہ مجھے واسٹ ایکسپیرینس ہے اس ایریے میں، بہت سارے تقریباً جو ہے کوئی 1 سال ایسا نہیں جاتا جہاں پہ ہم ایسے کیس کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں۔ تو جی ناظرین، اب میں بات کرنا چاہتا ہوں جیسے میں نے سٹارٹ پہ کہا تھا کہ یہ جو میٹریمونیل جو ہے ابیوس جو ہوتا ہے اس کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ یہ ایک ایسا قانون ہے جس کے بارے میں بہت سارے لوگوں کو علم نہیں ہے، یعنی کہ جو شادی شدہ لوگ ہیں ان کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ اگر ان کی جو بیوی ہے وہ اگر ان ہسبینڈ پہ ایسا الزام لگاتی ہے کہ انہوں نے میرے ساتھ جو ہے وہ جنسی جو وہ زبردستی کی ہے، تو یہ اس ملک میں یہ اب قانون ہے سنس 1992 سے کہ آپ کو سزا ہو سکتی ہے۔ تو بہت سارے لوگ اوبیسلی اس کے بارے میں ابھی تک جو ہے وہ واقف نہیں ہیں۔ جو ریسنٹلی جو ہے ایک انٹرویو اپنا وہ سروے کیا گیا 2018 میں، تو 65 سے اوپر لوگ تو اس بات کو ابھی بھی نہیں مانتے کہ یہ جو لو ہے یہ صحیح ہے، فیئر ہے، اور ایسا وہ تو مانتے نہیں ہیں کہ آپ اپنی جو وائف ہوتی ہے اس کے ساتھ جنسی جو زیادتی کر سکتے ہیں۔ تو ابھی یہ جو اس کے سروے کے مطابق تقریباً ینگسٹر جو تھے 18 سے لے کر 25، ان کا کوئی 16% جو ہے وہ رویہ یہ تھا کہ یہ پاسبل ہے۔ لیکن اس جیسے میں نے کہا کہ یہ جو لیڈیز ہوتی ہیں ان کو بھی اس کے بارے میں جو ہے وہ پروٹیکشن کی ضرورت ہے، اور جو مرد حضرات ہیں ان کو بھی بہت ساری انفارمیشن چاہیے اور پروٹیکشن کی ضرورت ہے۔ یہ جو سلسلہ تھا یہ شروع ہوا پہلے 1736 جو ہے یہ جو یہاں پہ جو اس ملک میں میتھیو ہیل کے نام سے جو تھے انہوں نے یہ اس بارے میں لکھا اپنی ایک ہسٹری آف دی پلی آف کراؤن کے بارے میں۔ وہ چیف جسٹس تھے کنگز جو ہے وہ کورٹ میں، کنگز بینچ کورٹ میں، تو انہوں نے اس بارے میں جو ہے سب سے پہلے جو ہے وہ اپنی رائے اور اوپینین دی کہ کیا یہ جو شادی شدہ لوگ ہوتے ہیں یہ جنسی جو زبردستی اس کے وہ جرم کر سکتے ہیں یا نہیں، اس کے بارے میں کوئی ایکشن لیا جا سکتا ہے یا نہیں۔ ان کا رویہ یہ تھا میتھیو ہیل کا 1736 میں کہ انفیکٹ کیونکہ آپ جب شادی کرتے ہیں تو آپ اپنی اجازت دیتے ہیں ایک دوسرے کو کہ وہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ ریلیشن شپ میں رہنا چاہتے ہیں، تو وہ اجازت جو ہے وہ پھر واپس نہیں لی جا سکتی، وہ ہمیشہ کے لیے ساری زندگی کے لیے وہ اجازت جو ہے آپ کو مل جاتی ہے۔ تو اس وجہ سے جو ہے وہ آپ جو ہے وہ جنسی اگر زیادتی کرتے ہیں تو آپ کو قانون کا جو پہلے قانون تھا 92 سے پہلے وہ اس کی وجہ سے آپ کو کسی قسم کا لیگل جو ہے وہ چارج نہیں کیا جا سکتا۔ یہ پھر رویہ آگے 1822 میں جان فریڈرک آرچبولڈ جو تھے انہوں نے اپنے پلیڈنگ اینڈ ایویڈنس اینڈ کرمنل کیسز میں انہوں نے مزید اس کو جو ہے وہ دوبارہ وہی جو ہے میتھیو ہیل کا جو رویہ تھا یا جو ان کی رائٹنگ تھی ان کے اپنے ہسٹری آف پلیز آف دی کراؤن میں، وہی انہوں نے دوبارہ رپیٹ کی کہ کیونکہ آپ جب شادی کرتے ہیں تو جب آپ شادی کرتے ہیں تو جو آپ ایک کنسنٹ دیتے ہیں، اجازت دیتے ہیں ایز اے میاں بیوی، اس کی وجہ سے یہ جو ہے وہ انفیکٹ شادی شدہ جو لوگ ہوتے ہیں ان پہ جو ہے یہ جنسی زیادتی کی کیس نہیں ہو سکتا۔ لیکن جیسے میں نے کہا ہے کہ آر ورسز آر 1991 میں کیس جو ہے عدالت میں گیا، جو ہسبینڈ تھا اس کو وائف نے ریپ کے کیس میں جو ہے وہ کیس کر دیا، تو یہ معاملہ اپیلوں کے ساتھ وہ کنوکٹ ہو گیا، پھر اپیلیں ہوئی، ہاؤس آف لارڈ کا پھر فیصلہ ہوا، اور ہاؤس آف لارڈ میں پھر جو ہے لارڈ ایمزلی نے
یہ ان کا بیان تھا اس میں کیس میں کہ یہ بات جو ہے یہ غلط ہے، اب یہ سسٹین نہیں ہو سکتی کہ اگر آپ نے ایک دفعہ شادی کے وقت پہ اجازت دے دی ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ساری زندگی آپ جو ہے نو میٹر سرکمسٹانسز جیسی بھی ہوں، جو حالات جیسے بھی ہوں، کہ وہ آپ کی کنسنٹ جاری اور ساری رہے گی ساری زندگی۔ تو انہوں نے کہا نہیں ایسے نہیں ہو سکتا، یہ جو بات ہے یہ قانونی طور سے غلط ہے، کیونکہ ایسے معاملات آ سکتے ہیں، سرکمسٹانسز چینج ہو سکتی ہیں، تو اس کی وجہ سے جو ہے یہ قانون غلط ہے۔ اور پھر انہوں نے یہ جو جنسی زیادتی کا قانون لے کر آئے ہوئے ہیں، تو آپ کو اس بارے میں بہت احتیاط کرنی چاہیے۔ ناظرین، ہمارا جو پروگرام ہے یہ ختم ہونے کو آ رہا ہے، انشاءاللہ پھر ملیں گے نیکسٹ ویک۔ اپنے دوستوں کا، رشتہ داروں کا خاص خیال رکھیں، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ اللہ نگہبان۔